हॉस्पिटल में ओपीडी बंद है, क्लिनिक चल रहे हैं, क्लिनिक में 200 बंदे बैठे हुए हैं। वो डॉक्टर को भी तो देखना चाहिए ना कि वो कर क्या रहा है। ओपीडी तो बंद किया उसने, अपनी क्लिनिक में 200 बंदे देख रहा है दिन में। गिलगित बल्तिस्तान का 90% जो सयाह है वो हुंजा विजिट करता है। 0 उसका रेशो है कोविड का। उसकी वजह क्या है? सयाह उधर जाता है तो वहां पे उसकी जो है ना 37 नहीं 57 हुंजा की होनी चाहिए, तो वो 0 क्यों आ रहा है और गिलगित में ज्यादा आ रहा है? अगर सयाहों की वजह से यहाँ पे कोविड आया, ऐसा नहीं है। एसओपी जनरल स्टोर वाले के ऊपर भी होनी चाहिए। एसओपी एक आम शहरी के ऊपर भी वही एक ही कानून लागू होना चाहिए, चाहे वो ट्रांसपोर्टर है, चाहे वो होटलियर है, चाहे वो आम शहरी है, चाहे वो सियासतदान हुकूमत में है, चाहे वो अपोजिशन में है। अब ऐसा कतई तौर पे हम इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं है कि जी हम तो अपने सियासत के जलसे हज़ारों के मजमे लगाएंगे, हमारे ऊपर पाबंदी ना हो, सयाह आए और पाबंदी हो। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं IMN में हूं शबीर मीर। नाज़रीन, प्रोग्राम रो करूँ मैं आज हमारे साथ गिलगित बल्तिस्तान होटल एसोसिएशन के अहदेदार शरीक गुफ्तगू होंगे। इनका ख्याल है कि गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत की पॉलिसियाँ इनके कारोबार को बहुत ज़्यादा मुतासर कर रही हैं। इस हवाले से बात करेंगे। मेरे साथ जो पहले मेहमान हैं वो कौसर हुसैन, जनरल सेक्रेटरी गिलगित बल्तिस्तान होटल एसोसिएशन और टेंडर कार एसोसिएशन के भी करता धरता हैं ये, और मेरे दूसरे मेहमान राजा नासिर, सदर हैं होटल एसोसिएशन के। दोनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। राजा साहब, आपकी तरफ आता हूँ, आप सदर हैं। क्या मसले मसाइल आजकल बढ़ गए हैं कुछ ज़्यादा कोविड की वजह से? मसले तो ज़िंदगी भर के हैं ना, ये इस मुल्क में मसले कभी कभी नहीं। मसले तो बहुत अरसे से, जब से आपने वैसे होटल बनाया तब से ही है मसले हैं, लेकिन हमारे साथ कुछ ज़्यादा ही नाइंसाफ़ी हो रही है। वो किस तरह? जिसको बर्दाश्त हम करने के अभी काबिल ही नहीं है। ठीक। अब आप देखें, पिछले साल मतलब ये है कि कोरोना के नाम पर हमें डरा धमका कर मतलब हमारा बिज़नेस तबाह किया, हमने बर्दाश्त किया। इस दफ़ा अल्लाह के फजल से हमारे हिसाब में मेरे होटलों में कोई कोरोना नहीं है, न मेरा कोई एम्प्लॉय बीमार है। मतलब जीबी के जितने हदूद हैं, मैं चैलेंज करता हूँ डॉक्टरों को भी, मैं चैलेंज करता हूँ अपोजिशन को भी, मैं चैलेंज करता हूँ गवर्नमेंट को भी कि वो मेरा एक एम्प्लॉय पूरा जीबी के अंदर उसको कोरोना है या बीमार है। पहले थोड़ा ये बताइए राजा साहब कि क्या होटल बंद हैं, बंद किए गए हैं कि नहीं, रेस्टोरेंट बंद हैं या क्या है? अभी इन्होंने एक टेलीफोनिक मुझे डीसी ने बात की थी, वो आवाज़ सही नहीं आ रही थी। वो ये कह रहा था जी आप जो गेस्ट आएंगे उनको कमरों में बिठाओ और कमरों में खाना दे दो। अच्छा, ठीक है, रेस्टोरेंट जो बाहर होता है वो बंद कर दो। ठीक है। तो मेरा सवाल उनसे ये है कि एक मतलब एक ग्रुप आता है मिसाल के तौर पर, या एक गाड़ी के अंदर 5 बंदे आते हैं, मैक्सिमम एक कार के अंदर 5 बंदे होते हैं। वो 5 बंदे एक ही कमरे में रहते हैं, वो 5 बंदे उसी गाड़ी के अंदर ट्रेवल करते हैं। वो बस जो है, जो वैगन है उसके अंदर 18 से 22 बंदे होते हैं। 1200-1500 किलोमीटर वो चल के आते हैं। वो इफ़ेक्ट नहीं हुए। वो मेरे होटल में आने के बाद, जिसमें 6 बड़े बड़े हॉल हैं, उसमें आकर वो इकट्ठे बैठ के खाना खाए तो प्रॉब्लम है। ये मंतिक हमारी समझ में ही नहीं आती। सही। तो वैसे जो हमने सुना था पिछले दिनों के जो भी टूरिस्ट आएगा वो शायद कोई NOC या कोई सर्टिफिकेट लेके आएगा जो कोरोना वैक्सीनेशन का, कोई इस तरह की बात नहीं? इस वक्त जो भी आता है डेटा हम जमा करते हैं, सबके पास कोरोना सर्टिफिकेट है, सबके पास वैक्सीनेशन है, कोई आदमी खाली नहीं है। उस दिन मेरे पास बड़े 2 ग्रुप आए हैं जिसमें 30, 35, 40 आदमी थे। सब ने मुझे लाकर उन्होंने अपने कागज़ दिखाए कि हम वैक्सीन करके आए, हम बीमार नहीं हैं। सही, ठीक। मैं कौसर साहब की तरफ आता हूँ। कौसर साहब, अब हुक्म तो है, आपको आ तो गया है, तो आपकी इस हवाले से क्या हुकूमत से, एडमिनिस्ट्रेशन से कोई मीटिंग्स पहले हुई हैं, उनको समझाने की कोशिश की है जो बात अभी राजा साहब कर रहे हैं? सबसे पहले तो IBEX मीडिया नेटवर्क का शुक्रिया अदा करते हैं कि आप हर वक्त अवामी और कौमी इशूज़ के ऊपर बात करते हैं। ये सियाहत का शोबा जो है गिलगित बल्तिस्तान की रीढ़ की हड्डी है। सो इंतज़ामिया के साथ अब तक हमारी इस हवाले से, कोविड के हवाले से कुछ 1 महीना पहले कुछ मीटिंग्स हुई थी,
لیکن پھر آ کے بات یہاں پہ یہ ہوتی ہے کہ ریسٹورنٹس کو بین کرنا، شادی ہالز کو بین کرنا، یا ہمیں یہ کہنا کہ جی آپ وداؤٹ سرٹیفکیشن جو ہے کووڈ سرٹیفکیٹ کے بغیر آپ بندوں کو، مہمانوں کو نہ بٹھائیں. سرٹیفکیٹس گورنمنٹ کے چیک کرنا ہماری رسپانسبلٹی نہیں ہے، وہ اسٹیٹ کے ادارے ہیں جو بابو سر ٹاپ پہ چیک کرنا چاہیں تو چیک کریں. وہ اگر چلاس بادشاہ ہماری جو انٹری پوائنٹ ہے وہاں پہ چیک کرنا چاہیں تو چیک کریں. ٹورسٹ جو ہے وہ کراچی سے وہ سٹارٹ لیتا ہے اپنی ٹریولنگ کا. ایک اینڈ کراچی ہے پاکستان کا، اور سٹارٹ اپ کراچی ہے اور اینڈ گلگت بلتستان ہے. کراچی سے وہ جہاز پہ سفر کرتا ہے، ریل پہ سفر کرتا ہے، بائی بس کرتا ہے، وہاں سے وہ اسلام آباد پہنچتا ہے، وہاں سے وہ ٹریول کرتا ہے، کے پی کے کو جوائن کرتا ہے، ناران سوات سے ہوتے ہوئے وہ گلگت بلتستان آتا ہے. اب وہاں سے آنے کے بعد پھر ہم اس کو یہاں پہ آ کے کہتے ہیں کہ جی آپ ان کی کلیکشن کریں. بھائی بات یہ ہے، ٹھیک ہے، ہم یہ نہیں کہتے ہیں کہ کووڈ نہیں ہے، ہم کہتے ہیں ٹھیک ہے جی کووڈ ہے، لیکن جس طریقے سے اس کو پروپیگیٹ کر کے، جس طریقے سے عوام کے اندر ایک خوف و ہراس پھیلایا، اور ابھی تک جتنے بھی کیجویلٹیز ہوئی ہیں وہ بیماری سے زیادہ وہ انڈر پریشر جو ہے نا لوگوں کی ہارٹ اٹیکس ہوئی ہیں. صحیح. ایک پوائنٹ آپ نے کوثر صاحب یہ بھی کہا کہ جو سرٹیفکیٹ ہے یہ چیک کرنا حکومت کی ذمہ داری ہے، آپ کی نہیں ہے. ہماری ذمہ داری نہیں ہے. ویسے جو آپ کے پاس آتے ہیں ہوٹلوں میں تو کیا کوئی لوگ خود سے دکھاتے ہیں یہ؟ اب پہلے اس کا جواب مجھے دیجیے، اس کے بعد. نہیں دیکھیں، لوگ خود بتاتے ہیں، لوگ خود نہیں بتاتے ہیں. اب گورنمنٹ نے ہمیں بتایا تو ہمیں مجبوراً جو ہے نا خوف سے، اپنی عزت کے خوف سے ہمیں وہ چیز چیک کرنی پڑتی ہے. دیکھیں جی، آپ نے ایک ٹورسٹ کو، انٹرنیشنل ٹورسٹ کو پاسپورٹ دیا، پاسپورٹ اور ویکسینیشن سرٹیفکیٹ کو آپ ایکول لے لیں. انٹرنیشنل پاسپورٹ کو آپ چیک کرتے ہیں، اس کو بارڈر پہ انٹر کرتے ہیں، انٹر کرنے کے بعد مجھے حکم دیا جاتا ہے جی آپ کو پاسپورٹ اس کا چیک کریں. اصولاً تو مجھے پاسپورٹ ہی نہیں دیکھنا چاہیے کیونکہ میرے بارڈرز ہیں، وہ بارڈرز سے انٹر ہوتا ہے. سیم لائک یہی ویکسینیشن بھی ہے. تو ویکسینیشن ہو گئی ہے، ہمارے بارڈرز ہیں، ٹھیک ہے جی، تو وہاں پہ یہ چیزیں چیک ہونی چاہیے. ہمارے اوپر یہ رسپانسبلٹی نہیں آنی چاہیے. باقی ایس او پیز کے اوپر عمل درآمد کرائیں، وہ بارڈرز کے اوپر کرائیں جہاں سے ٹورسٹ انٹر ہوتا ہے، وہاں پہ آپ ان کو جو ہے نا گیٹ وے سے انٹر کر رہے ہوتے ہیں، ایئرپورٹ سے انٹر کر رہے ہوتے ہیں، اور آپ آ کے مجھے کہتے ہیں کہ جی ہوٹل سے ان کو جی لات مار کے باہر نکالو. میں کیسے ایسی جو ہے نا وہ اپنے کسٹمر کے ساتھ کر سکتا ہوں؟ ذرا راجہ صاحب کی طرف جاتے ہیں. راجہ صاحب، یہ جو گورنمنٹ جس طرح کی پالیسی بتاتی ہے، جس طرح آپ بتا رہے ہیں، یہ انجانے میں ہے یا ان کو پتہ نہیں ہے یا کیا مسئلہ ہے آپ سمجھتے ہیں؟ یہ ان کا آپس میں لنک نہیں ہے ایک دوسرے کا. گورنمنٹ کے جتنے آدمی ہیں ادارے جو یہ حواس بھاگتے ہیں، ان کے ہوش حواس ٹھیک نہیں ہے. یہ ایک دوسرے کو جوائن ہی نہیں کرتے ہیں، بس کہتے ہیں یہ بند کرو، ان کو ایسا کرو، ان کو پکڑو. یہ دنیا میں کوئی طریقہ کار نہیں ہے. میں نے چیلنج ان کو یہ کیا ہے نا کہ میرا کوئی ہوٹل، کوئی ریسٹورنٹ ایک بندہ یہ دکھائے کہ بھائی کورونا میں مبتلا ہے اب تک تو میں ہوٹل سے بند کر دوں. لیکن آپ کا یہ آرگومنٹ بالکل وجہ ہے کہ گاڑی کے اندر، بس کے اندر اتنے لوگ کٹھے سفر کرتے ہیں، پھر اگر کٹھے کھانا کھا لیں، وہ بھی اگر ان کے پاس ویکسینیشن کا سرٹیفکیٹ ہے، پھر تو کوئی. اچھا، آپ دوسری طرف آتے ہیں. اس وقت نگر میں کمپین چل رہی ہے کہ نہیں چل رہی ہے؟ آپ بھی دیکھتے ہیں، میں بھی دیکھتا ہوں. پولیٹیکل پارٹیز کی کیا وہاں مطلب انہوں نے کورونا ویکسین کرایا ہوا ہے؟ کیا انہوں نے سوشل ڈسٹینس رکھا ہوا ہے؟ امجد خود تقریریں کر رہا ہے، اتنے گلیوں میں مطلب ہزاروں لوگ بیٹھے ہوئے، وہاں کورونا نہیں ہے. وہ اگر بندہ ہمارے ہوٹل میں آ جائے، میرے سکردو کے ہوٹل میں آ جائے، میرے ہنزا کے ہوٹل میں آ جائے، تو وہاں کورونا لے کے آ رہا ہے. ہم اس بات پہ حیران ہیں. یہ متضاد لوگ ہیں، ڈیول گیم کہتے ہیں اس کو. اپنے لیے تو سب کچھ ٹھیک ہے. اچھا، آزاد کشمیر میں لاکھ کے مجموعے پہ ایڈریس کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے؟ مریم نواز بھی کر رہی ہے، عمران خان بھی کر رہا ہے. لیکن کیا پتا آزاد کشمیر میں ہوٹلوں میں یہ بند کیا ہے انہوں نے، ہوٹلوں کو بند کیا ہے، ٹورسٹ بینڈ کیا، لیکن وہاں ان کے جلسے ہو رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کورونا نے کہا کہ میں نے ہوٹل والے کو نہیں چھوڑ دیں، ٹورسٹ کو نہیں چھوڑنا، باقی سب کو چھوڑ دیں. تو ہمارے ساتھ بیٹھ کے یہ ڈائلاگ کریں. اگر ہم ان سے ڈائلاگ میں ہار گئے، ہم ان کے ساتھ گفتگو کریں گے، ہم ان کو دلائل دیں گے. اگر ہم ہار گئے، بند کریں گے. صحیح. لیکن یہ حقیقت اپنی جگہ تو ہے راجہ صاحب کہ کورونا بھی ہے، اموات بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ 37% تک جو ریشو آ گیا ہے.
तो लेकिन इसका हल आप ये समझते हैं सिर्फ होटल में खाना बंद करना ये हल नहीं है? नहीं, एक हकीकत अपनी जगह है। ये भी बताता है, ये हर साल मेरी 72 साल उम्र हो गई, ये जुलाई मिड या जुलाई 10 से लेकर एंड ऑफ अगस्त तक ये बीमारी का अटैक होता है। वो वजह क्या है? आपके नालों में गंदगी पड़ी हुई है। जब वो फरार की शक्ल में पानी आता है, लोग पीते हैं, कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है, तो किसी को डायरिया हो जाता है, किसी को दमे का शिकायत हो जाती है, कि वो कोई मतलब और बीमारी में मुब्तला होता है। तो इनके पास, मैं कहता हूँ इनकी लेबॉर्ट्री में चेक करने का कोई उसूल है, वो भी बताया है। अच्छा, हॉस्पिटल में ओपीडी बंद है, क्लिनिक चल रहे हैं, क्लिनिक में 200 बंदे बैठे हुए हैं। वो डॉक्टर को भी तो देखना चाहिए ना कि वो कर क्या रहा है। ओपीडी तो बंद किया उसने, अपनी क्लिनिक में 200 बंदे देख रहा है दिन में। और दुनिया में उसूल है, एक डॉक्टर एक दिन में 8 आदमी को देखेगा, 8 पेशेंट को चेक कर सकता है, 9 वाकई वो जेल चला जाएगा। ये कौन सा तरीकाकार है? यहाँ 200 बंदों को चेक करते हैं। ठीक है, हल क्या है गौसर साहब आपके ख्याल में? इसका हल ये है, गवर्नमेंट को क्या करना चाहिए? गवर्नमेंट को हम जो सजेस्ट करेंगे वो ये है कि इस बीमारी के लिए सबसे पहली जो सेहत की सहूलियात हैं इसको बेहतर बनाया जाए। SOPs को स्ट्रिक्टली सबको पाबंद किया जाए, सिर्फ सयाहों को या सयाहत से वाबस्ता अफराद के ऊपर पाबंदी आयद ना हो। हमारा कहना यह है कि अगर SOPs फॉलो करनी है, SOP जनरल स्टोर वाले के ऊपर भी होनी चाहिए, SOP एक आम शहरी के ऊपर भी वही एक ही कानून लागू होना चाहिए, चाहे वो ट्रांसपोर्टर है, चाहे वो होटलियर है, चाहे वो आम शहरी है, चाहे वो सियासतदान हुकूमत में है, चाहे वो अपोजिशन में है। अब ऐसा कतई तौर पे हम इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं है कि जी हम तो अपने सियासत के जलसे हज़ारों के मजमे लगाएंगे, हमारे ऊपर पाबंदी ना हो, सयाह आए और पाबंदी हो। ऑन रिकॉर्ड बात आपको मैं बता रहा हूँ, कल की आपने कोविड रिपोर्ट महकमा सेहत की कल देखी है, हुंजा इस वक्त 0 पे जा रहा है। हुंजा गिलगित बल्तिस्तान में वो सयाह, ऑन रिकॉर्ड आपको बता रहा हूँ, जो गिलगित बल्तिस्तान आता है, गिलगित बल्तिस्तान का 90% जो सयाह है वो हुंजा विजिट करता है। फिर उसका रेशो है कोविड का। उसकी वजह क्या है? सयाह उधर जाता है तो वहां पे उसकी जो है ना 37 नहीं 57 हुंजा की होनी चाहिए, तो वो 0 क्यों आ रहा है और गिलगित में ज्यादा आ रहा है? अगर सयाहों की वजह से यहाँ पे कोविड आया, ऐसा नहीं है। हम ये नहीं कहते हैं कि कोविड नहीं है, कोविड है, लेकिन एक्चुअली ये है कि स्ट्रिक्ट SOPs फॉलो की जाए। अगर यही हमारी जो है ना इसको लॉकडाउन या सयाहत को बंद करना इस मसले का हल होता तो पिछले साल ही वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने इसको अनाउंस किया होता। लेकिन डुअल पॉलिसी, डुअल पॉलिटिक्स नहीं होनी चाहिए, रियल पॉलिटिक्स होनी चाहिए। और कल अपोजिशन लीडर ने जो स्टेटमेंट दी है 2 दिन पहले कि सयाहत बंद होनी चाहिए, हम लाशें नहीं उठा सकते, ये मुनाफिकाना सियासत है, इस सियासत को हम तस्लीम नहीं करते। आप गालिबन ये भी, अगर मुझे तस्हीह करें, मेरी तस्हीह करें अगर मैं गलत कह रहा हूँ, तो हमारा गिलगित बल्तिस्तान का टूरिज़्म का सीज़न भी बहुत मुख्तसर होता है जी। और बहुत सारे जो हमारे होटल से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद हैं, जी। बैंक से कर्जे लिए हैं होटल बनाने के लिए, इन्वेस्टमेंट इनकी है जी। तो हर साल ये कोविड भी आ रहा है, तो फिर ये सर्वाइव किस तरह कर रहे हैं? इनकम रेवेन्यू कैसे आ जाए? सबसे बड़ा सवाल यही हुआ। देखिए जी, अब तक हमें किसी गवर्नमेंट ने, पिछली गवर्नमेंट ने, मौजूदा गवर्नमेंट ने, अब तक हमारे पास किसी गवर्नमेंट ने टूरिज़्म के स्टेक होल्डर्स को, टूरिज़्म रिलेटेड जो बिजनेसमैन हैं, जो स्टेक होल्डर्स हैं, उनको आज तक कोई रिलीफ नहीं दिया। ऑन दी अदर हैंड नौजवान कारोबार के नाम पे आया, ख़वातीन के लिए पैकेजेस आए, दीगर और पैकेजेस आए, रिलीफ मिले। टूरिज़्म रिलेटेड बिजनेसमैन जो भी है, टूर ऑपरेटर्स हैं, होटलियर्स हैं, गाइड्स हैं, रेंट कार सर्विसेज वाले हैं, जो अभी बड़ी मुश्किल से अपनी सर्वाइव कर रहे हैं और SOPs को हम फॉलो करते हुए सर्वाइव कर रहे हैं। तो इसके ऊपर गवर्नमेंट को सोचना चाहिए। हमने कई दफ़ा कहा है, लेकिन इस चीज़ को इन्हें सोचें। ये ज़रूरी नहीं है कि खाली सयाहत से सिर्फ होटल वाला नहीं है। आप सब्ज़ी वाले, मुर्गी वाले, गोश्त वाले से लेके, गाइड से लेके, आप लेक्स के ऊपर वो देखें, ढाबे वाले से लेके, जितना टूरिस्ट इन्फ्लक्स यहाँ बढ़ेगा, गिलगित बल्तिस्तान की मईशत मजबूत होगी।
لڈو سی محبت ہو یا کیک کی سی چاہت، زندگی کی مٹھاس تو ہے اپنوں کے ساتھ۔ ہم پہاڑوں کی ان خوبصورت وادیوں میں بسنے والوں کی شام کی نمکین چائے ہو یا پھر ہو کسی پیارے کی ٹریٹ، نیشنل بیکرز کا ہو ساتھ تو بس سین آن ہے باس۔ آن سے اور شان سے پاکستان کے گلگت بلتستان سے، آپ کی روایات اور آپ کے جذبات میں آپ کے ساتھ، آپ کے اپنے نیشنل بیکرز۔ راجی صاحب، اس طرح کے جب حالات کریٹ ہوتے ہیں تو کتنا نقصان ہوتا ہے ہوٹل والوں کو؟ یہ میں آپ کو بتاؤں گا، دیکھو گورنمنٹ کے پاس بھی کیس جاتے ہیں نا تو وہ کیس بھی مجھے بھیجتے ہیں۔ اگر ڈی سی نے 3 کیس مجھے بھیجا۔ کس طرح کے کیس؟ مطلب مالک مکان یا ہوٹل کا مالک اور کرایہ دار کے درمیان تنازع۔ آپ اعتبار کریں یا نہ کریں 30 لاکھ کا مقروض ہو گئے وہ لوگ۔ اچھا، حالانکہ میں نے وہ مالک مکان پہ ظلم بھی کیا اور میں نے کہا بھائی یہ فیصلہ آپ کے خلاف دے رہا ہوں، آپ پہ بوجھ ڈال رہا ہوں۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے، اس کے باوجود 30 لاکھ کے مقروض ہو کر باپ نے بیٹے کو نکالا ہے، بھائی نے بھائی کو گھر سے نکالا ہے۔ اس کی اگر ایک منٹ آپ مجھے اجازت دیں تو کسی بندے نے کوئی مکان ہائر کیا، اس کو ہوٹل بنایا اور بعد میں انہی حالات کی وجہ سے اس کو کرایہ نہیں دے سکا یا جو بھی ایگریمنٹ تھا، یہی کیس آپ بتا رہے ہیں؟ یہی کیس، بالکل ایسے کیس، بالکل یہی کیس۔ اچھا، اس طرح کی بھی آتے ہیں؟ اس طرح کے کیس آتے ہیں سالانہ میں 4 سے 5 کیس گلگت کے۔ وہ سب آپ کے پاس آتے ہیں، باقیوں کے پاس؟ باقی حمزہ پہ جائیں گے، ہمارا صدر ہے، سکردو میں دوسرا صدر ہے، تو ہم مطلب مالک مکان پہ پریشر ڈالتے ہیں، اس کے اوپر ظلم کرتے ہیں، کر کے بھی وہ 30-40 لاکھ کے نقصان میں ہوتا ہے۔ صحیح۔ دوبارہ میں پوچھ رہا ہوں راجی صاحب آپ سے، حکومت کو کرنا کیا چاہیے؟ یہ جو پابندیاں ہیں یہ ہٹانی چاہیے، کیونکہ یہ اگر وہی بات دوبارہ میں ریپیٹ کر رہا ہوں کہ پولیٹیکل گیدرنگ نہیں ہے، بسز میں گاڑیوں میں لوگ اسی طرح چلتے ہیں تو ہوٹل میں آگے۔ اصل میں تکلیف یہ ہے، میں آپ کو بتاؤں گا، جو الیکشن لڑتے ہیں نا ان کا ایک موٹو ہوتا ہے، آج ہم کھل کے بولیں گے، وہ کہتے ہیں علاقے میں غربت رہے تاکہ ان کے دروازے پہ جا کے لوگ سلام کریں، الیکشن کے دنوں میں 1 پلیٹ بریانی پہ اس کو ووٹ ملے۔ اس کا سارا موٹو یہ ہے کہ غربت نہ ہٹے اس علاقے سے، جب لوگ امیر ہوں گے اس کی سوچ ڈیولپ ہوگی، وہ جب امیر ہوگا، مولا علی کی ایک وہ ہے قول ہے، کہتا ہے کہ تم اپنی معیشت کو مضبوط کرو تاکہ تم جہنم کا ایندھن نہیں بنو گے۔ صحیح۔ کھولو اس کو، ابھی چیک کرو، چوری کس وقت کرے گا، عصمت فروشی کس وقت کرائے گا، جھوٹ کس وقت بولے گا، مجبور ہوگا نا۔ جب معیشت مضبوط ہوگی تو چھوٹے موٹے گناہ ہوں گے، اس سے کوئی بڑا گناہ نہیں ہوگا۔ پولیٹیشین کی آپ نے بات کی، غالباً اپوزیشن لیڈر امجد کے خلاف زیادہ غصہ ہے۔ میں ایک امجد کے خلاف نہیں ہوں، میں سابقہ وزیر اعلیٰ نے بھی بیان دیا ہے۔ اچھا، میں تو عمران خان سے کہتا ہوں کہ بھائی ہماری جائیدادیں بھی چیک کرو، ہم 40 سال سے کام کر رہے ہیں، ہمارے اکاؤنٹ بھی چیک کرو۔ یہ ارب پتی کیسے بنے ہیں، صحیح، یہ خراب پتی کیسے بنے راتوں رات؟ ان کو کیا فرق پڑتا ہے، ایک بیان داغیں گے۔ صحیح۔ دوسری بات یہ ہے، یہ ٹورزم کا پیسہ مساوات محمدی نہیں کہتے، مدینے کی ریاست، اس پہ تقسیم ہوتا ہے آٹو۔ ایک آدمی ٹورزم کا پیسہ اپنی جیب میں نہیں ڈالتا، وہ برابر مساوات میں تقسیم ہو کر مارکیٹ میں چلا جاتا۔ یہ ٹورسٹ نہیں ہے، یہ ہمارے لیے فرشتے ہیں جو اتنا لمبا سفر کر کے گرمی میں اپنے بچوں کو لے کے آتے ہیں اور ہمیں پیسے دے کے جاتے ہیں۔ ہم ان کے احسان مند ہیں، ہم شکر گزار ہیں اپنے ملک کے لوگوں کے۔ فارنر تو ہمارے علاقے سے گیا، صحیح، ٹھیک ہے۔ اب ہنزا والا کیوں پیسے کما رہا ہے، سکردو والا نے کیوں پیسے کمایا، گلگت میں راجانہ سے پیسے کیوں کما رہا ہے؟ مارو جی ان کے اوپر کلاڑی، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے، ضد برائے ضد ہے۔ صحیح۔ چلو کوثر صاحب مجھے یہ بتائیں، تھوڑا سا وقت بھی ہمارے پاس محدود ہے، اگر یہ جو مشکلات تو آپ نے بتا دیں، ان کا حل کا طریقہ کار بھی ویسے آپ نے بتا دیا، لیکن اگر پھر بھی حالات اسی طرح رہتے ہیں تو آپ کا پھر کیا انتہائی اقدام ہوگا؟ دیکھیے جی، سب سے پہلی بات ہماری جو ڈیمانڈ ہے، گلگت بلتستان پاکستان کا 5واں صوبہ بننے جا رہا ہے۔ جو پورے پاکستان میں قانون لاگو ہوگا وہ اگر گلگت بلتستان میں لاگو ہوا تو ہم ماننے کے لیے تیار۔ گلگت بلتستان کے لیے الگ قانون،
पंजाब के लिए अलग कानून, सिंध के लिए अलग कानून, बलूचिस्तान के लिए अलग कानून होगा तो वो हम किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करेंगे। इस वक्त KPK नारायण के अंदर बिल्कुल आज़ादी है, कोई इशू नहीं है, कोई कोविड का प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे फिर वही बात कि हमें गिलगित बल्तिस्तान वालों को गुर्बत की तरफ धकेलने के लिए बहुत सारी साजिशें इससे पहले भी होती रही हैं, बहुत से लोगों की ख्वाहिशात भी हैं। इंशाअल्लाह हम स्टेक होल्डर्स, बिजनेसमैन जितने भी हैं, हमारा मिशन ये है कि गिलगित बल्तिस्तान के अंदर मईशत को मजबूत करें, आवाम के अंदर शऊर और आगाही दें और एक अच्छा गिलगित खुशहाल गिलगित बल्तिस्तान की तामीर करें। कोई अदालत की तरफ जाने का इरादा तो नहीं है? नहीं, ऐसी अभी पोजीशन नहीं है। राजा साहब फिलहाल डायलॉग्स के जरिए अपनी अदालत ही लगाएंगे। अपनी अदालत लगाएंगे। हाँ, सही। अपनी अदालत लगाएंगे। अपनी अदालत से क्या हम ये मुराद लें कि जो इंतजामिया ने जो डायरेक्टिव पास किए हैं आप उनको नहीं, स्टेप वाइज हम उठेंगे। अगर ये हमारे साथ सख्ती करेंगे तो हम भी किसी को इंटर होने नहीं देंगे, किसी को शादी करने नहीं देंगे, किसी को मतलब ये स्पीच करने नहीं देंगे हम। ठीक है, हम भी इसके बाद देखेंगे, इसके बाद देखेंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया राजा नासिर, बहुत शुक्रिया कौसर हुसैन साहब, दोनों मेहमानों का शुक्रिया। नाज़रीन, प्रोग्राम आपने देखा, फीडबैक ज़रूर दीजिए। इजाज़त दीजिए।